दोस्तों, आज हम एक ऐसे सफर पर निकल रहे हैं जो किसी एक मुल्क, कौम या दूर तक महदूद नहीं। ये सफर है हमारी दुनिया का, इस सैयारे का जिसे हम घर कहते हैं। दुनिया की कहानी कोई चंद हजार साल पुरानी नहीं, ये अरबों साल पर फैली हुई एक शानदार, हैरत अंगेज और मुसलसल बदलती हुई कहानी है। आइए वक्त के समंदर में गोता लगाते हैं और देखते हैं कि ज़मीन कैसे बनी, जिंदगी कैसे शुरू हुई, इंसान कैसे उभरा और दुनिया कैसे आज के जदीद दौर तक पहुंची। ज़मीन की पैदाइश, आग और धमाकों का दौर। तकरीबन 4.6 अरब साल पहले कहकशाओं और सितारों के दरमियान एक बड़े बादल जैसे मादे का तूफान बन रहा था। ये तूफान किसी एक मकाम पर जमा हुआ, गर्म हुआ, भड़का और एक नया सितारा पैदा हुआ, हमारा सूरज। सूरज के गिर्द घूमते हुए आग और पत्थरों के बेशुमार टुकड़ों ने आपस में टकराकर एक बड़ा सैयारा बनाया। इब्तिदा में ये सैयारा मुकम्मल तौर पर आग का गोला था। गर्मी इतनी ज्यादा थी कि कोई चीज ठोस शक्ल इख्तियार नहीं कर सकती थी। हर जगह लावा, आग और धमाके थे। ये थी जमीन की पैदाइश का आगाज। लाखों करोड़ों साल तक जमीन ठंडी होती रही, धुआं आसमान तक भर गया, बादल जमा हुए और एक दिन आसमान पर ऐसी बारिश शुरू हुई जो इंसानी तारीख नहीं बल्कि हजारों साल तक जारी रही। इस बारिश ने जमीन के गड्ढों को भरकर समंदर बनाए, बड़े तालाब और दरिया बनाए। यूं पानी वजूद में आया और पानी ही जिंदगी का पहला घर था। जब जमीन ठंडी हो गई और पानी जमा हो गया तो पानी के अंदर कीमियाई मादों ने आपस में मिलकर एक हैरान अंगेज मौजज़ा पैदा किया। जिंदगी की पहली झलक। ये कोई जानवर या पौधा नहीं था, बल्कि इंतहाई माइक्रोस्कोपिक जानदार, एक सेल वाली जिंदगी। ये नन्हा जानदार करोड़ों साल तक पानी में बनता, बिगड़ता और फैलता रहा। वक्त गुजरने के साथ इनमें नई सलाहियतें आईं। रोशनी से खुराक बनाना, तकसीम होकर नस्ल बढ़ाना, माहौल के मुताबिक बदलना। इन्हीं छोटे जानदारों की मेहनत से जमीन के माहौल में पहली बार ऑक्सीजन शामिल हुई, जिसने मुस्तकबिल में हर जानदार को सांस लेने की ताकत दी। फिर आहिस्ता आहिस्ता कसीर खलियाती जानदार बने। जेलीफिश, कीड़े और मुख्तलिफ बस्तियां वजूद में आईं। ये दुनिया का पहला हयातियाती इनकलाब था। फिर एक ऐसा दौर आया जिसने जमीन की पूरी शक्ल बदल दी, डायनासोर का दौर। ये देव हैकल जानदार तकरीबन 160 मिलियन साल जमीन पर हुकूमत करते रहे। कुछ लंबाई में बस 1 फुट के थे, कुछ ऊंचाई में पूरे दरख्त जितने। जमीन पर घास कम थी मगर जंगलात बहुत ज्यादा थे। डायनासोर नस्ल दर नस्ल फैलते रहे, जमीन के हर खित्ते में घूमते रहे, शिकार करते रहे, जीते रहे। लेकिन फिर 65 मिलियन साल पहले एक शहाब साकिब यानी एस्ट्रॉयड जमीन से टकराया। ये टकराव इतना शदीद था कि आसमान धुएं से भर गया, सूरज की रोशनी रुक गई, पौधे खत्म होने लगे, खुराक का निज़ाम तबाह हो गया और यूं डायनासोर खत्म हो गए। अगर वो ना खत्म होते, शायद आज इंसान जमीन पर ना होता। जब इंसान ने खेती बाड़ी शुरू की तो जिंदगी बदल गई। इंसान अब दरबदर नहीं घूमता था, बल्कि गांव बनाए, बस्तियां आबाद कीं,
جانور پالے، زمین تقسیم کی۔ پھر بڑے شہر بنے اور دنیا نے پہلی بار تہذیبیں دیکھیں۔ مصر کی تہذیب، میسوپوٹیمیا، وادی سندھ، چین، یونان، روم، مایا تہذیب۔ ان تہذیبوں نے تعمیرات، ریاضی، فلکیات، دریاؤں کا نظام، بادشاہ اور سلطنتیں قائم کی۔ یہ انسان کے عروج کا دور تھا۔ پھر انسان نے کانسی، لوہے اور مختلف دھاتوں کا استعمال شروع کیا۔ اس نے تلواریں بنائیں، زرعی اوزار بنائے، گاڑیاں بنائیں، پہیہ ایجاد کیا۔ یہ دور انسانی ترقی کا تیز ترین دور تھا۔ دنیا کی بڑھتی آبادی اور تہذیبوں نے مذاہب کو جنم دیا۔ ہر قوم نے اپنے عقائد بنائے، عبادت کے طریقے بنائے اور معاشرتی اصول وضع کیے۔ یہ مذاہب انسان کو اخلاق، انصاف، محبت اور انسانیت کا درس دیتے تھے۔ قرون وسطیٰ کے بعد دنیا نے ایک ایسا دور دیکھا جس نے ہر چیز کو بدل کر رکھ دیا۔ سائنسی انقلاب۔ گیلیلیو، نیوٹن، ڈارون، آئنسٹائن جیسے سائنسدانوں نے نئی دریافتیں کی۔ انسان نے بجلی دریافت کی، مشینیں بنائیں، انڈسٹریل ریولوشن شروع کیا، ریلوے لائنیں بنائیں، بھاپ کے انجن دریافت کیے۔ پھر 20ویں صدی میں انسان نے دنیا بدل دی۔ کمپیوٹر، راکٹ، ہوائی جہاز، موبائل، انٹرنیٹ، خلا میں سفر۔ انسان چاند پر جا پہنچا اور اب مریخ کی طرف بڑھ رہا ہے۔ آج دنیا اتنی بدل چکی ہے کہ چند سیکنڈ میں ہم دنیا کی دوسرے کنارے سے بات کر سکتے ہیں۔ انسان کی بدولت مصنوعی ذہانت، روبوٹ، ڈیجیٹل دنیا، بائیو ٹیکنالوجی، 5G، 6G، خود کار گاڑیاں جیسے نئے انقلابات لائے ہیں۔ دنیا اب ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے۔ ترقی کے ساتھ مسائل بھی بڑھتے گئے۔ گلوبل وارمنگ، پانی کی قلت، جنگیں، ایٹمی خطرے، معاشی بحران، آبادی میں اضافہ۔ دنیا تیزی سے ترقی کر رہی ہے لیکن خطرات بھی اتنے ہی بڑے ہیں۔ ماہرین کے مطابق آنے والی دنیا کچھ ایسی ہو سکتی ہے۔ انسان خلاؤں میں شہر بنائے گا، مریخ پر زندگی ہوگی، روبوٹ انسانوں کے ساتھ کام کریں گے، مصنوعی ذہانت انسان کی مدد کرے گی، توانائی سورج اور ہوا سے آئے گی، بیماریاں کم ہوں گی، زندگی آسان مگر تیز اور مقابلے والی ہوگی، مگر شرط یہ ہے کہ ہم اپنے سیارے کا خیال رکھیں۔ دوستو، دنیا کی یہ کہانی اربوں سالوں کا سفر ہے۔ آگ سے پانی تک، پانی سے زندگی تک، زندگی سے انسان تک اور انسان سے تہذیب تک۔ یہ پوری دنیا ایک مسلسل تبدیل ہونے والی کائناتی کتاب ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بتائیں کہ اگلی ویڈیو کس موضوع پر چاہتے ہیں۔